बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 मार्च बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने साबिक जज हाई कोर्ट की जो उनको ओहदे से हटाने का, उनकी बरतरफ़ी का फ़ैसला था, बरतरफ़ करने का फ़ैसला था, उसको कलअदम करार दे दिया है। बहुत अहम पेशरफ़ सामने आई है और उसमें जो अदालत की जानिब से रिमार्क्स दिए गए हैं साबिक जो हमारे इदारों के सरबराह थे उनके हवाले से, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अली अमीन गंडापुर जो कि वज़ीर आला हैं खैबर पख्तूनख्वा के, उनके ख़िलाफ़ जो जारी किए गए थे वारंट गिरफ़्तारी वो मनसूख कर दिए गए हैं। आज वो मुतल्लिका अदालतों में पेश हुए हैं और पेश होने के बाद ये अहम पेशरफ़ सामने आई है। इस्लामाबाद की जुडिशल कम्प्लेक्स तोड़ फोड़ केस में इंसदाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की अबूरी ज़मानतें मंजूर कर लीं। वज़ीर आला KPK के वकील राजा ज़हूरुल हसन ने अदालत को बताया कि अली अमीन गंडापुर FIR में नामज़द हैं मगर उनका कोई किरदार नहीं है क्योंकि वो मौका पर मौजूद ही नहीं थे। वकील राजा ज़हूरुल हसन के मुताबिक अली अमीन गंडापुर के ख़िलाफ़ 50 FIR दर्ज हुई। अली अमीन गंडापुर को अदालत तक पहुँचने भी नहीं दिया जाता रहा। अदालत ने 50,000 रुपये के शोर्टी जमा करवाने के एवज़ 17 अप्रैल तक अबूरी ज़मानत मंजूर कर ली और दरख्वास्त गुजार ने अदालत से रजू करके अपना ये मौक़िफ़ अपनाया था कि अली अमीन गंडापुर को झूठी FIRों में और मुकदमात में घसीटा जा रहा है। FIR में बयान की गई कहानी मन घड़त और बेबुनियाद है। पिटिशनर कानून पर अमल करने वाला शहरी है और इसका क्रिमिनल रिकॉर्ड भी नहीं। दरख्वास्त गुजार के मुताबिक पिटिशनर केस की इन्वेस्टिगेशन में शामिल तफ्तीश होने के लिए भी तैयार है। FIR का मकसद पिटिशनर की साख को मुतासर करना है, लिहाजा अली अमीन गंडापुर की ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी को मंजूर किया जाए। इस तरह थाना बनी गाला और थाना गोलड़ा में दर्ज मुकदमात में वज़ीर आला KPK अली अमीन गंडापुर के वारंट गिरफ़्तारी मनसूख कर दिए गए हैं। वकील राजा ज़हूरुल हसन ने कहा कि इलेक्शन मसरूफियात की वजह से अदालत पेश न हो सके, वारंट गिरफ़्तारी मनसूख किए जाएँ। अली अमीन गंडापुर को आइंदा समात के लिए हाज़िरी से इस्तिस्ना दे दिया जाए, जिस पर जज कुदरतुल्लाह ने कहा कि हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त आप दें, इसको देख लेते हैं। सीनियर सिविल जज कुदरतुल्लाह ने अली अमीन गंडापुर के वारंट गिरफ़्तारी मनसूख करते हुए केस की समात 17 अप्रैल तक मुलतवी कर दी। थाना गोलड़ा में दर्ज मुकदमे में अली अमीन गंडापुर के वकील की जानिब से वारंट गिरफ़्तारी मनसूख किए जाने की इस्तदा की गई थी और कहा गया था कि वो इंतखाबात की कैंपेन में इंतखाबी मुहिम में मसरूफ़, इस वजह से अदालतों में पेश ना हो सके। एडिशनल सेशन जज अब्दुल गफूर काकड़ ने अली अमीन गंडापुर के वारंट गिरफ़्तारी मनसूख करते हुए मुकदमे की समात 17 अप्रैल तक मुलतवी कर दी। तो दोनों मुकदमात में जो वारंट गिरफ़्तारी भी मनसूख हो गया 17 अप्रैल की तारीख़, और दो मुकदमात में अबूरी ज़मानतों में भी 17 अप्रैल तक अदालत ने रिलीफ़ दे दिया है और अदालत की जानिब से कहा गया है कि आप 17 अप्रैल को दोबारा पेश हो जाएँ। साथ ही इन तमाम केसेस में हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्तें भी दायर कर दी गई हैं और हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्तों पर फिर ये फ़ायदा होगा कि अगली तारीख़ों पर केस चलते रहेंगे और वो पेश नहीं भी होंगे। तो अब तो वो वज़ीर आला हैं, उनको वैसे भी इस्तिस्ना हासिल है क्रिमिनल जो कार्रवाइयों का। कल शायद मैं आपको बताना भूल गया कि आसिफ ज़रदारी ने एक दरख्वास्त दायर की। आसिफ ज़रदारी की जानिब से दायर दरख्वास्त में कहा गया कि मुझे सदारती इस्तिस्ना मिल चुका है, इस वजह से मैं पेश नहीं होऊंगा और मुझे जो सदारती इस्तिस्ना आइन और कानून ने दिया है वो आप उसके मुताबिक फ़ैसला दें और आप उसके मुताबिक मुकदमात को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दें। आप जानते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो साबिक सदर थे आरिफ अलवी, उनके ख़िलाफ़ भी मुख्तलिफ मुकदमात थे और उन्होंने अपने मुकदमात में किसी मुकदमे में भी ये प्ली नहीं ली थी कि मुझे पेश नहीं होना या मुझे सदारती इस्तिस्ना दी जाए। उनके ख़िलाफ़ पार्लियामेंट हमला केस जो 2014 के धरने में मुकदमात हुए थे उनमें भी बाकायदा तौर पर पेश हुए, फिर बरीयत की दरख्वास्तें मंजूर हुई, फिर बरीयत की दरख्वास्तें मंजूर होने के बाद अपीलें हुई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और वहाँ से भी अपीलें खारिज हुई तो वो पेश हुए। यहाँ पर ठट्ठा वाटर सप्लाई रेफरेंस में आसिफ ज़रदारी की एहतसाब अदालत में इस्तिस्ना की दरख्वास्त दायर की गई। जज नासिर जावेद राना साहब ने समात की। सदर आसिफ अली ज़रदारी की जानिब से वकील अरशद तबरेज़ अदालत में पेश हुए। वकील ने दलाल दिए कि आसिफ ज़रदारी को सदारती इस्तिस्ना हासिल है। अब ये जाली बैंक अकाउंट्स के जो केसेस हैं, 5 बड़े मुकदमात हैं अरबों रुपए के जाली अकाउंट्स के, वो तमाम के तमाम सदारती इस्तिस्ना की वजह से बंद हो जाएंगे। सदर मुमलिकत के ख़िलाफ़ केस की कार्रवाई आगे नहीं बढ़ाई जा सकती क्योंकि वो सदर बन चुके हैं। अदालत ने नैब को नोटिस जारी करते हुए केस की समात 22 अप्रैल तक मुलतवी कर दी। इस केस में साबिक सेक्रेटरी इजाज़ अहमद ख़ान, अली अकबर, इजाज़ मेमन, ख्वाजा अब्दुल गनी मजीद और बाकी इसमें मुल्ज़मान हैं और
بجائے اس کے کہ میرٹ کے اوپر عدالت کے سامنے پیش ہو کے میرٹ کے اوپر اپنے آپ کو ان کیسز سے بری کروایا جاتا یا ان کیسز کو ڈیسائیڈ کروایا جاتا، انہوں نے ٹیکنیکل گراؤنڈ پر صدارتی استثناء کا سہارا لیتے ہوئے عدالت سے استدعا کی ہے کہ مجھے ہر صورت استثناء دی جائے، تو عدالت نے اس کے اوپر نیب کو نوٹس جاری کر دیا ہے۔ جسٹس ریٹائرڈ شوکت عزیز صدیقی، ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کے عہدے سے ہٹایا گیا تھا، اور اس کا فیصلہ تحریر کیا ہے 5 رکنی بینچ نے، اور اس میں جو پیراگراف نمبر 26 ہے اس میں لکھا گیا ہے کہ شوکت عزیز صدیقی نے بڑے سخت لیول کے ایلیگیشنز لگائے تھے۔ کس کے اوپر؟ انہوں نے ایلیگیشنز لگائے تھے میجر جنرل فیض حمید پر، جو سابق DGISI تھے، سم آف ہز سبارڈینیٹ اینڈ وانٹڈ کیسز پرٹیننگ ٹو فیض آباد سٹی کہ اور ان کے کچھ جو سب آرڈینیٹ تھے ان کے اوپر الزامات لگائے کہ جی آپ ان کیسز میں ہماری مرضی کے مطابق فیصلے دیں۔ کون سا؟ فیض آباد سٹی جو دھرنا کیس تھا، بول میڈیا گروپ کا جو ایگزٹ جعلی ڈگری کیس تھا، نواز شریف اور مریم نواز کی اپیلوں کے جو فیصلے تھے، وہ عدالت جو فیض حمید وغیرہ نے دباؤ ڈالا یا انہوں نے ان کو مینیج کرنے کی کوشش کی کہ ان مقدمات میں آپ جو ہے وہ فیصلے دیں پرٹیننگ ٹو جو ہیڈ وانٹڈ ٹو کیسز، کہ وہ اس کے مطابق چاہتے تھے کہ وہ ہر صورت فیصلوں کو ان کی مرضی کے مطابق ڈیسائیڈ کریں، ان پرٹیکولر مینرز ایف، کہ جو خاص مینرز سے ان کیسز کو چلایا جائے۔ افدا، اب سپریم کورٹ کہتی ہے کہ اگر سپریم جوڈیشل کونسل آفٹر کنڈکٹنگ این انکوائری ہے ڈیٹرمائن دیٹ جسٹس صدیقی ہیز لیول فالس الیگیشنز ہی وڈ ہیو بین گلٹی آف مس کنڈکٹ، کہ سپریم جوڈیشل کونسل کی یہ ذمہ داری تھی کہ وہ اس معاملے پر انکوائری کرتی، اور اگر یہ بات ثابت ہوتی کہ شوکت عزیز صدیقی نے غلط الزامات لگائے ہیں تو پھر تو شوکت عزیز صدیقی مس کنڈکٹ کے مرتکب ٹھہرتے اور ان کو ہٹایا جاتا، لیکن انہوں نے انکوائری نہیں کی۔ But without inquiring into the matter, it had not be said that he had leveled false allegation. یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اس نے جھوٹے الزامات لگائے ہیں۔ جسٹس صدیقی had also implicated the Chief Justice of the Islamabad High Court with regard to which the Supreme Judicial Council opened that if mere words of mouth of Justice Siddiqui was to be accepted as correct regarding such a false allegation because he is a judge of High Court, then through the same logic the written letter of the Chief Justice of the same court denying or contradicting allegations are to carry more weight and credibility، کہ جو سپریم جوڈیشل کونسل نے کہا کہ صرف جج کے الفاظ ہی ان کے مس کنڈکٹ کے حوالے سے کافی ہوتے ہیں، پھر انہوں نے کہا کہ جو اس وقت چیف جسٹس نے خطوط لکھے تھے وہ بھی کس زمرے میں آئیں گے۔ دی اپروچ اڈاپٹڈ بائی سپریم جوڈیشل کونسل ود ریسپیکٹ واز ناٹ کریکٹ، اٹ کین ناٹ بی assumed that a person in a senior position would be telling the truth while one junior to him would not. The Supreme Judicial Council had to inquire into the matter and all the more so in view of its gravity. In his replies to the show cause notice, Justice Siddiqui maintained that what he had said to the District Bar Association Rawalpindi was correct, and in his replies had made further allegations against powerful people، کہ انہوں نے نہ صرف اپنے شو کاز کے نوٹس کے جواب میں مزید الزامات لگائے بلکہ انہوں نے کہا کہ جو الزامات لگائے گئے ہیں وہ اس کے اوپر کھڑے ہیں اور وہ ان کو فیس کرنے کے لیے بھی تیار ہیں۔ اور یہ راولپنڈی بار ایسوسی ایشن کی ایک تقریب میں دوران تقریر سٹنگ جج نے اس وقت الزامات لگائے تھے۔ عدالت نے کہا کہ but he was not done and those against whom the allegation were leveled should have been provided an opportunity to cross examine him and also be provided an opportunity to testify and rebut the allegations، کہ جی نہ صرف ان کے جو ایلیگیشنز تھے ان کو ریکارڈ کیا جاتا، مخالفین جو تھے جن کے اوپر الزامات لگائے گئے تھے ان کو موقع دیا جاتا کراس ایگزامینیشن کا، اور پھر عدالت انکوائری میں تحقیقات مکمل کرتی۔ آرٹیکل 210 آف دی کانسٹیٹیوشن امپاورز دی سپریم جوڈیشل کونسل ٹو آرڈر دی اٹینڈنس آف اینی پرسن اور دی ڈسکوری or production of any document, but the Supreme Judicial Council did not exercise this power۔ اب عدالت نے کہا کہ چونکہ اس کی 62 سال عمر ہو چکی تھی اور اس کی اپیلیں دیر سے ڈیسائیڈ کی گئی ہیں، اپیلوں کو پینڈنگ رکھا گیا اور ان کی ریٹائرمنٹ کی عمر آ گئی، اس وجہ سے اب ان کو بحال تو نہیں کیا جا سکتا لیکن ان کو ایک ریٹائرڈ جج کے طور پر اب گردانا جائے گا۔ ان ویو آف دی aforesaid reasons the Supreme Judicial Council report opinion dated 11 October 2018 which was submitted to the
president and the notification dated 11 October 2018 stated to have been issued on the advice of the Prime Minister and his cabinet of ministers are set aside. Consequently, Justice Siddiqui shall be deemed to have retired as the judge of the Islamabad High Court, and he will be entitled to receive all the benefits and privileges due to retired judge by allowing these petitions in the above terms. کہ ان کی درخواستوں کو منظور کیا جاتا ہے، ان کو ایک ریٹائرڈ جج کے طور پر کنسیڈر کیا جائے گا اور ان کو تمام جو بینیفٹس ہیں وہ بھی دیے جائیں گے۔ اب اس فیصلے کا سب سے بڑا بینیفیشری ہے جسٹس مظاہر نقوی، چونکہ جب ہم قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کے ریفرنس کی بات کرتے ہیں تو وہ ابھی ارلی سٹیج میں تھا، ابھی شوکاز جاری ہوا تھا، انہوں نے چیلنج کیا، سپریم کورٹ نے ختم کر دیا، وہ سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی کو ختم کیا تھا۔ اس سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی کے فیصلے کو مد نظر رکھتے ہوئے مظاہر نقوی گئے، سپریم کورٹ ان کو ریلیف نہ ملا۔ اب یہ سپریم جوڈیشل کونسل کا فیصلہ کالعدم کیا گیا ہے، یہ اپنے تئیں پہلا پریسیڈنٹ ہے کہ سپریم کورٹ سپریم جوڈیشل کونسل کے فیصلے کو کالعدم قرار دے رہی ہے، اور یہ جو پریسیڈنٹ ہے الٹیمیٹ مستقبل میں فائدہ دے گا جسٹس مظاہر نقوی کو۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔